बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर इंतहाई अहम तरीन तज्जिया दिया है सिद्दीक जान साहब ने, और इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो हकायक हैं वो उन्होंने बताए। आइए पहले उनकी बात सुनते हैं, फिर उस पर बात करते हैं। ज़रा अब तक की सूरत हाल पर बात करते हैं। देखें, एक चीज़ तो है कि तहरीक इंसाफ ने पिछले 12 घंटों में माहौल तो ज़बरदस्त बना दिया है, माहौल गरमा भी दिया है और अपने कमज़ोर हरीफ पर भरपूर आसाबी वार किया है। कमज़ोर हरीफ से मुराद मेरी ये निज़ाम है, मेरी कमज़ोर हरीफ से मेरी मुराद शरीफ ख़ानदान है, ये हुकूमत है जो फार्म 47 की है, जो जाली है, जिनके पास अवाम मैंडेट नहीं है। और ये भी आप कह सकते हैं कि पिछले 12 घंटों में जो खान के खिलाड़ियों ने माहौल बनाया है तो उनका तीर सही जाके निशाने पर लगा है। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि दावे मुख्तलिफ हो रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि दो तरह के दावे हो रहे हैं। एक दावा ये हो रहा है और ये परसेप्शन बन गई है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की आज इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवा दी जाएगी या कल रात को, ये जो रात गुजरी है इसमें मुलाकात करवा दी गई होगी। क्योंकि 12 तारीख को एक एप्लीकेशन दी थी बैरिस्टर गौहर साहब ने, जो वफाकी हुकूमत है उसको, और कहा था कि बैरिस्टर गौहर साहब की और साहबजादा हामिद रज़ा साहब की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए। लेकिन हैरान कुन तौर पर इमरान खान साहब की जो बहन है नौरीन खान, जो हसन रियाजी की वालदा हैं, उनका नाम उसमें शामिल नहीं है। हालांकि ये बात बहुत ज़्यादा हो रही है कि इमरान खान साहब की बहन की मुलाकात बहुत ज़रूरी है कि वो मिलें, और वही दरख्वास्त गुजार थी मुलाकात के लिए जो दरख्वास्त उनकी मुस्तरद कर दी आमिर फारूक साहब ने। और फिर ये भी आपने देखा कि जो इमरान खान साहब के काबिल एतमाद वकील इंतज़ार हसन पंजोता साहब, आज 5 दिन हो गए हैं वो जबरी तौर पर गुमशुदा हैं, लापता हैं, और उनकी रिहाई और उनकी बाजियाबी नहीं हो सकी। और आमिर फारूक साहब ने बहुत कमज़ोर ऑर्डर्स किए और तारीफ़ें की IG इस्लामाबाद पुलिस की, जिस वजह से उनकी बाजियाबी नहीं हो सकी। तहरीक इंसाफ की जो परसों कोर कमेटी का इजलास हुआ था, जिसका अहवाल मैंने बहुत मुख्तसर से बताया था, मेरे पास मुकम्मल इन्फॉर्मेशन थी, और अगर वो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी तो ये कैसे हो सकता है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज और हुकूमत के पास वो इन्फॉर्मेशन ना हो। उस इजलास की तो रिपोर्ट बहुत मायूस कौन थी, क्योंकि आधे से ज़्यादा अरकान ने जो कोर कमेटी के मेंबर्स हैं उन्होंने इजलास अटेंड नहीं किया। जिन्होंने इजलास अटेंड किया उनमें से 60% जो हैं वो उन्होंने बात ही नहीं की, और जिन्होंने बात की उनमें से खैर 90% ने ये कहा कि एहतजाज होना चाहिए, और जिनको एहतजाज की कहना चाहिए था कि होगा, करना चाहिए, उनकी वो बार बार इस बात पर कायल कर रहे थे कि हमें एहतजाज नहीं करना चाहिए। और उसके बाद तो यही तासुर बन गया था, जिस पे मैंने बहुत ज़्यादा बात नहीं की थी, कि एक ऐसे टाइम के ऊपर जब पहले ही जो है एक माहौल यही बना हुआ है कि तहरीक इंसाफ जो है उसको शिकस्त होने जा रही है। तो मैंने इसलिए बात नहीं की क्योंकि उस मौके पे ये बात करना इसलिए नुकसानदेह था कि तहरीक इंसाफ ही वो जमात है जो इस वक्त काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन को रुकवाने के लिए मैदान में है। और अगर तहरीक इंसाफ के बारे में ये परसेप्शन बनने लग जाए कि वो शिकस्त खा रही है और शिकस्त खा रही है और बिल्कुल वो कमज़ोर हो चुकी है, तो इससे काजी फाइज ईसा को तक़वियत मिलती, हुकूमत को तक़वियत मिलती। तो इसलिए मैंने खैर वो बात नहीं की। लेकिन अब आप कह सकते हैं कि कोर कमेटी के इजलास के बाद जो भी एक कमज़ोरी सामने आई थी, जिसमें ये नज़र आ रहा था कि एहतजाज PTI नहीं कर पाएगी, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि जब अली अमीन गंडापुर साहब का बता दिया गया कि अली अमीन गंडापुर बतौर CM लीड नहीं करेंगे, तो फिर बात ही ख़त्म हो गई। फिर उसी इजलास में, कोर कमेटी के इजलास में बात हुई कि अगर अली अमीन गंडापुर बतौर CM पार्टिसिपेट नहीं करेंगे फिर तो चैप्टर क्लोज है, फिर तो हम प्रोटेस्ट उस तरह से नहीं कर सकते। लेकिन अब अली अमीन गंडापुर साहब ने भी इजलास आज के लिए बुला लिया है, और जिस तरह से मैंने आपको अर्ज़ किया पिछले 12 घंटे में तहरीक इंसाफ ने बहुत सख्त जो है वो माहौल बना दिया, और ख़ास तौर पे जिनको क्रेडिट जाता है उसमें जो है वो नौरीन साहिबा जो है, जो इमरान खान की बहन है, सबसे ज़्यादा उनको क्रेडिट जाता है। मुराद सईद साहब को क्रेडिट जाता है, हमाद अज़हर साहब को क्रेडिट जाता है, शहबाज गिल साहब को क्रेडिट जाता है, खालिद खुर्शीद साहब को क्रेडिट जाता है। और देखें, ज़ाहिर है मुराद सईद जो है वो इस वक्त मंजराम पर नहीं है, और शहबाज गिल जो है वो भी बैरून मुल्क हैं, लेकिन शहबाज गिल तो बहुत एक्टिवली हमें हर महाज पर नज़र आते हैं। जब मीटिंग्स की हमारे तक इतलात पहुँचती हैं कि मीटिंग्स में उनका रवैया बहुत सख्त होता है, बरहमी वाला होता है, और ज़ाहिर है वो इसलिए कि इमरान खान के साथ सिंसियर हैं, तो इसलिए वो बहुत एग्रेसिव रहते हैं, और बैरून मुल्क वो अपना किरदार भी अदा करते हैं, चाहे वहाँ पर प्रोटेस्ट हो, जो भी चीज़ें हों। अच्छा देखें ना, इस वक्त हुकूमत को मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये इस वक्त कमज़ोर हरीफ है। कमज़ोर हरीफ इसलिए है, और इसलिए इन पे जो मजबूत आसाबी वार पिछले 12 घंटों में जो तहरीक इंसाफ ने माहौल बनाया उसका असर भी होगा, क्योंकि इस हुकूमत की ज़रा देखें ना कि एक तो इसकी आइनी, कानूनी, अखलाकी कोई हैसियत और जवाज़ नहीं है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ है तो उसको पाकिस्तान के लोगों ने 2 तिहाई अक्सरियत दी, फिर इमरान खान पॉपुलर है। फिर अगर आप पिछले 4-5 दिन की भी बात करें कि इस हुकूमत की, आप देखें कि ये हुकूमत काजी फाइज ईसा की एक्सटेंशन के लिए इतनी मसरूफ़ है, उसमें भी अभी तक नंबर गेम इनके पास पूरा नहीं हो रहा। अगर हुआ होता नंबर गेम पूरा तो अब तक आईनी तरमीम पेश कर चुके होते। ये आप तो नजम सिटी भी कह चुके हैं कि ये
SCO کی آڑ میں آئینی ترمیم جو ہے وہ کروانا چاہتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے لیے. اور دیکھیں اس لمحے تک پکڑ دھکڑ جاری ہے, چھاپے جاری ہیں, اور چاہے وہ خواجہ شیراز ہوں, چاہے وہ مبین عارف ہوں, چاہے وہ مطلب جتنے تحریک انصاف کے جو جاوید وڑائچ ہوں, جتنے تحریک انصاف کے MNAs ہیں جو ان کے اوپر کاروائیاں جاری ہیں. ابھی علی افضل سعید صاحب کا میں پڑھ رہا تھا, ان کے بھائی کو بھی اٹھا لیا گیا ہے, ریاض فتیانہ کے بیٹے کو ایک بار پھر اغوا کر لیا گیا ہے. تو اس لمحے تک کاروائیاں جاری ہیں. اگر اس لمحے تک کاروائیاں جاری ہیں تو اس کا واضح مطلب یہی ہے کہ نمبر گیم اس وقت ان کے پاس نہیں ہے. اور یہ حکومت جو ہے اس حد تک لگی ہوئی ہے کہ آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں کہ کراچی میں جو سیکیورٹی لیپس ہوا, جو چائنا کا ایک ڈیلیگیشن آیا یا ان کے ورکرز آئے اور ان کے اوپر جو خود کچھ دھماکہ ہوا, 2 چائنیز کی جانیں چلی گئیں, اور تقریباً 2 چائنیز جن کی جانیں گئی ان کو پاکستان نے $10 لاکھ تقریباً اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ کمپنسیشن دی ہے. لیکن کمپنسیشن تو ایک الگ چیز ہے, وہ تو چائنیز حکومت خود بھی کر سکتی ہے, لیکن یہ بڑا ایک ہے کہ چائنیز ڈیلیگیشن کے اوپر اس طرح سے حملہ ہونا. اور پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے اس کا کوئی فوکس نہیں ہے سندھ کے اوپر, ان کا ٹوٹل فوکس قاضی فائز کی ایکسٹینشن ہے, اپنی کرپشن ہے, لوٹ مار ہے اور معاملات ہیں. ابھی آپ کل دیکھ لیں کل کیا ہوا ہے کراچی میں کل جو سندھ رواداری مارچ ایک طرف ہو رہا تھا, دوسری طرف تحریک لبیک کا پروٹیسٹ ہو رہا تھا, اور تحریک لبیک کا جو پروٹیسٹ ہے اس کے اوپر پولیس نے یا ان کا کلیم ہے, ان کا الزام ہے کہ رینجرز نے جو ہے وہ شیلنگ کی, فائرنگ کی, اور ایک جو تحریک لبیک کا کارکن ہے وہ جان سے چلا گیا. گو کہ اس کے بعد جو ایک اور خبر سامنے آئی ہے جس کی تحریک لبیک کی جانب سے تردید کی جا رہی ہے اور تصدیق نہیں کی جا رہی, وہ یہ ہے کہ تحریک لبیک کے حوالے سے بتایا گیا کہ تحریک لبیک کی لیڈرشپ کے ساتھ حکومت کا رابطہ ہوا ہے, اور کیونکہ تحریک لبیک کے کارکنان کی جانب سے بہت سخت مطالبہ سامنے آنے لگ گیا تھا کہ دوبارہ جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کیا جائے یا فیض آباد پر دھرنا دیا جائے, تو لہٰذا اس وقت کیونکہ SCO ہو رہی ہے تو بتایا جا رہا ہے کہ جو تحریک لبیک کی قیادت ہے ان سے رابطہ ہوا, اور تحریک لبیک کی قیادت نے یہ کمٹمنٹ دے دی ہے کہ SCO کے دنوں میں وہ اسلام آباد کی طرف نہ تو مارچ کریں گے, نہ فیض آباد میں دھرنا دیں گے. اور اس کی ثبوت یہ بھی ملتا ہے کہ ابھی تک تحریک لبیک نے ایسا اعلان نہیں کیا, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خبر درست ہے کہ نون لیگ کا رابطہ ہوا ہے تحریک لبیک کی قیادت کے ساتھ, اداروں کا رابطہ ہوا ہے تحریک لبیک کی قیادت کے ساتھ, اور انہوں نے کوئی اس طرح کا اعلان نہیں کیا. اور جہاں تک کراچی میں آج انہوں نے اپنے جو کارکن جان سے گیا ہے اس کے جنازے کا اعلان کر رکھا ہے, تو اس میں بھی بتایا جا رہا ہے کہ حکومت پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کرے گی, پیپلز پارٹی پورا فیسیلیٹیٹ کرے گی, ان کو پورا سیکیورٹی دے گی, اور کوئی ان کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. اور جو بھی انہوں نے لمیٹڈ ٹائم کے لیے پروٹیسٹ کرنا ہے تو اس پروٹیسٹ کی ان کو پوری طرح سے حکومت جو ہے وہ تعاون کرے گی تاکہ یہ معاملات جو ہیں وہ تصادم کی طرف نہ جائیں. پھر اسی طرح سے آپ بلوچستان میں دیکھ لیں, مارنگ بلوچ کے حوالے سے PTM کا جو جرگہ ہوا وہ ویسے پشتونوں کا جرگہ تھا, لیکن ظاہر ہے وہ نام زیادہ PTM کا آ گیا. تو یہ ساری صورتحال ہے. پھر دکی میں بلوچستان میں 20-22 جو مزدور ہیں ان کی شہادت ہو گئی, بے دردی سے ان کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. اور وہاں پہ جو بھی دہشت گرد تنظیمیں بلوچستان کی جو جہنمی کتے ہیں وہ معصوم جو ہیں ان کو معصوموں کو ان کو شہید کر رہے ہیں, ان کی جانیں لے رہے ہیں. کبھی وہ وہاں پہ پنجاب کے جو شہری ہیں وہاں پہ ٹریول کرنے والے مزدور ہیں ان کی جانیں لیتے ہیں, کبھی جو وہاں پہ جو ہے وہ وہاں پہ جو مزدوری کرتے ہیں ان کی جانیں لیتے ہیں. بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے. اور ان دہشت گردوں کا جو ہے وہ BLA وغیرہ جتنے بھی دہشت گرد تنظیمیں ہیں یہ جہنمی کتے ہیں, اور ان کا خاتمہ بہت ضروری ہے جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور نہتے پاکستانی شہریوں کی جانیں لے رہے ہیں. جی بالکل, جس طرح سے آپ نے سنا صدیق جان صاحب نے بڑے مفصل انداز میں بتایا کہ کس طرح سے پاکستان کی سیاسی صورتحال جو ہے وہ بدلنے جا رہی ہے, اور آئندہ آنے والے جو دن ہیں وہ سیاست میں کتنے اہم ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.